आर्मीनिया और अजरबैजान तनाज़ा, उसके पस पर्दा हक़ाइक़ और उनकी वजूहात। वो कौन से गैस पाइपलाइंस और रिजर्वायर हैं जिसने रूस की मईशत के लिए खतरे की घंटी बजा दी, वो कौन से प्रोजेक्ट हैं जिसने अमेरिका की नींदें हराम कर रखी हैं। Subscribe and press the bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अली तलत और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ATC। आज हम बात करेंगे आर्मीनिया और अजरबैजान तनाज़े पर। आर्मीनिया और अजरबैजान के तनाज़े की दो नोयतें हैं, एक एथनिक और दूसरी जियोपॉलिटिकल। पहले एथनिक नोयत को जानते हैं। ट्रांसकाकेशिया, मौजूदा अजरबैजान, आर्मीनिया और जॉर्जिया का बेशतर इलाका तारीखी तौर पर खिलाफत उस्मानिया का हिस्सा था। आर्मीनिया के इलाके में ईसाई मजहब के मानने वाले लोग अक्सरियत में रहे हैं, लेकिन कहा जाता है कि बेशतर ईसाइयों के हमेशा खिलाफत उस्मानिया के दुश्मनों रूस और यूरोप से गहरे रवाबित थे और वो इनके साथ मिलकर खिलाफत को कमजोर करने की साजिशें करते रहते थे। इसी वजह से इन्हें खिलाफत का ताब झेलना पड़ा, जबकि आर्मीनिया का कहना है कि खिलाफत उस्मानिया के जमाने में इनका मुनज़्ज़म जेनोसाइड कत्लेआम हुआ, लेकिन तुर्की ने हमेशा से ऐसे किसी भी जेनोसाइड की सख्ती से तरतीब करता आया है। लेकिन ये हकीकत है कि खिलाफत उस्मानिया के जमाने में काफी बड़ी तादाद में आर्मीनियन खानदान इस इलाके से हिजरत कर गए थे और इन्हें ईरान, रूस और यूरोपियन ममालिक में सौंक इख्तियार कर ली थी। 19वीं सदी के शुरू में जब खिलाफत उस्मानिया कमजोर होने लगी तो 1828 में मुआहदा तुर्कमांचे के नतीजे में इस खित्ते को ईरान और रूस ने आपस में तकसीम कर लिया। शुमाली काकेशिया रूस के और जनूबी काकेशिया ईरान के कंट्रोल में चला गया। इस दौरान आर्मीनियाई लोगों की दोबारा आबादकारी का आगाज हुआ। एक अंदाजे के मुताबिक 1 लाख के करीब खानदान अजरबैजान के इलाकों जंगजोर, यारवान और काराबख में आबाद किए गए। इस तरह यहाँ पहले से मौजूद मुस्लिम अक्सरियत को अकलियत में बदल दिया गया। पहली जंग अजीम के बाद 1918 में जब अजरबैजान ने अपनी आज़ादी का ऐलान किया तो इत्तेहादी ताकतों की तरफ से ये शर्त रखी गई कि अजरबैजान की आज़ादी को तब तस्लीम किया जाएगा जब वो जोर और यारवान के इलाकों से दस्तबरदारी का ऐलान कर दें, और इस तरह इन दो इलाकों का इल्हाक आर्मीनिया से कर दिया गया और बाद में ट्रांसकाकेशिया का पूरा इलाका रशियन फेडरेशन का हिस्सा बन गया। जोसेफ स्टालिन के दौर में इस इलाके को लेकर तकसीम करो और हुकूमत करो की पॉलिसी अपनाई गई और अजरबैजान के दरमियान काराबख के इलाके को खुद मुख्तियार हैसियत दे दी गई। सोवियत रशिया की तकसीम के वक्त 1988 में काराबख की मुकन्ना ने एक करारदाद के जरिए इस इलाके का इल्हाक आर्मीनिया से कर दिया, लेकिन अजरबैजान ने इस इलाके को मानने से इनकार कर दिया और रशिया ने भी, और दोनों ममालिक में जंग शुरू हो गई जो कि 1993 तक जंग बंदी हुई। तब तक आर्मीनिया की फौज का काराबख नागरेनो काराबख के इलाके पर काबिज हो चुकी थी। तब से लेकर अब तक इस इलाके में दोनों ममालिक की अफवाज में कई बार एक दूसरे का सामना करना पड़ा और करती आ रही है। 3 दहाइयों ये खित्ता जंग के ज़रिए ताब रहा। तुर्की ने आर्मीनिया और रूस से कशीदा ताल्लुकात की वजह से हमेशा अजरबैजान को सपोर्ट किया और अजरबैजान की आबादी मुसलमान होने की वजह से और खास तौर पे ज्यादातर आबादी शिया है, ईरानी इंकलाब के बाद से अजरबैजान को ईरान की सपोर्ट भी हासिल रही और दूसरी तरफ आर्मीनिया को अमेरिका, रूस और किसी हद तक यूरोपीय यूनियन की सपोर्ट हासिल रही है। अब इस तनाज़े की जियोपॉलिटिक्स को समझते हैं। बस इस तनाज़े की जियोपॉलिटिक्स को समझने के लिए जरूरी है कि इस इलाके में पहले से मौजूदा तेल और गैस पाइपलाइंस के प्रोजेक्ट से वाबस्ता मफादात पर नजर डाली जाए और साथ ही बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स की इम्प्लीकेशंस को जांचा जाए। पहले से इस इलाके में तेल और गैस के 3 बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स ऑपरेशनल हैं। बाकू तिबिलिसी सैहान ऑयल पाइपलाइन, जिसे BTC ऑयल पाइपलाइन कहते हैं, बाकू तिबिलिसी औरजम गैस पाइपलाइन, BTE गैस पाइपलाइन, बाकू तिबिलिसी सिस्पिया ऑयल पाइपलाइन, BTS ऑयल पाइपलाइन। ये तीनों प्रोजेक्ट रिश्ता 1 दहाई से ऑपरेशनल हैं और गैस की काफी मिकदार में तुर्की और यूरोप को फराहम कर रहे हैं। इसके साथ साथ बढ़ती हुई डिमांड के पेश नजर इन पाइपलाइंस की तेल और गैस फराहम करने की सलाहियत को भी बढ़ाया जा रहा है। ये पाइपलाइन अजरबैजान के इलाके ट्यूज से गुजरकर जॉर्जिया में दाखिल होती हैं और मौजूदा जंग सिर्फ नेगोर्नो काराबख तक ही महदूद नहीं बल्कि आर्मीनिया के इलाके यारवान में भी दोनों ममालिक की झड़पें जारी हैं। यारवान का इलाका अजरबैजान के इलाके टिव्स से करीब तर है और यकीनन ये जंग इन तीनों पाइपलाइंस की सिक्योरिटी को भी मुतासिर करेगी। ये बात भी ज़हन नशीन रहे कि माजी में रूस इन तीनों पाइपलाइंस का मुखालिफ रहा है, क्योंकि ये तीनों पाइपलाइंस रूस को बाईपास करते हुए तेल और गैस यूरोप को फराहम करती हैं। माजी में रूस के जॉर्जिया में होने वाले हमलों के पीछे वजह भी इन पाइपलाइंस की तामीर में रुकावट डालना था। अब एक नजर डालते हैं कि इस खित्ते में मौजूद
پروجیکٹس پر، اور وہ پروجیکٹس دو ہیں: باکو تبلیسی کروز ریلوے لائن BKTK ریلوے لائن، نارتھ ساؤتھ کوریڈور جو کہ یہاں کا ایک بہترین کوریڈور ہے۔ باکو تبلیسی کوریڈور کروز ریلوے لائن پروجیکٹ چین کے BRI پروجیکٹ ون بیلٹ ون انیشیٹو روڈ پروجیکٹ کا حصہ ہے، گو کہ اس پروجیکٹ کے تحت ایک ایکسٹینشن آرمینیا تک بھی بنتی ہے، لیکن اس حصے پر کام آرمینیا کی موجودہ حکومت کی عدم دلچسپی کے باعث نہیں ہو رہا۔ موجودہ جنگ یقیناً اس پروجیکٹ کو بھی متاثر کرے گی۔ دوسرا پروجیکٹ نارتھ ساؤتھ کوریڈور ایران سے شروع ہو کر آذربائیجان، روس اور یورپ تک ریلوے اور روڈ نیٹ ورک بنانا ہے۔ اس روٹ پر بس سروس کا آغاز ہو چکا ہے، لیکن ریلوے نیٹ ورک پر کام ابھی ابتدائی مراحل میں ہے۔ درجہ بالا دونوں پروجیکٹ کو روس اور چین کی حمایت حاصل ہے، لیکن امریکہ ان دونوں پروجیکٹ کی مخالفت کر رہا ہے۔ اب اگر اوپر بیان کیے گئے پانچوں پروجیکٹس کا جائزہ لیا جائے تو ان پروجیکٹس میں آذربائیجان کو مرکزی حیثیت حاصل ہے، لیکن ساتھ ساتھ دنیا کی بڑی طاقتوں کے پیچیدہ متضاد مفادات بھی اس خطے سے وابستہ ہیں۔ اس لیے آذربائیجان، آرمینیا اور جارجیا میں مضبوط، آزاد اور خود مختار حکومتیں بڑی طاقتوں کے مفادات کو سوٹ نہیں کرتی، اور ان بڑی طاقتوں کے پیچیدہ مفادات نے اس خطے کو ایک بار پھر جنگ میں دھکیل دیا، لیکن اس بار صف بندی ماضی میں اختیار کی گئی صف بندی سے مختلف ہے، کیونکہ اس نئی صف بندی کو سمجھنا قطعاً آسان نہیں، کیونکہ اب کی بار تنازع کا محرک آرمینیا کا داخلی سیاست میں پیوست ہے، اور آرمینیا کی داخلی سیاست میں آنے والی یہ تبدیلیاں کیا ہیں اور انہوں نے کیسے اس نئی صف بندی کو جنم دیا، اس کے لیے آرمینیا کے داخلی سیاست کو سمجھنا ہوگا۔ اگر 2018 سے آرمینیا کی داخلی سیاست میں آنے والی تبدیلیوں کو غور سے دیکھا جائے اور ان ڈاٹس کو کنیکٹ کیا جائے تو ایک سٹوری اپنی شکل اختیار کرتے ہوئے نظر آتی ہے، اور عالمی طاقتوں کے کردار کا بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ نکول پیشیان 2018 میں آرمینیا میں حکومت کی باغ ڈور سنبھالتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں آرمینیا کا مغرب کی طرف جھکاؤ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ نکول حکومت میں آنے سے پہلے آرمینیا میں موجودہ 3 جماعتوں کے اتحاد یلک الائنس کے سربراہ تھے، اور یہ اتحاد آرمینیا کے روس کی کسٹم یونین اور ملٹری اتحاد سے علیحدگی کا حامی تھا، اور اقتدار میں آتے ہی آرمینیا کی حکومت نے روس کے فوجی اتحاد CSTO کلیکٹیو سیکیورٹی ٹریٹی آرگنائزیشن سے علیحدگی کے عمل کا باقاعدہ آغاز کر دیا۔ اقتدار میں آنے کے فوراً بعد نکول نے آرمینیا کے سابق صدر رابرٹ کوچیان پر کرپشن کے سنگین الزامات عائد کیے۔ رابرٹ کوچیان کو آرمینیا میں روس کا آدمی سمجھا جاتا ہے۔ نکول کے اقتدار میں آنے کے بعد سوویت رشیا کے سابق ریاستوں سے امریکہ کے حمایت یافتہ کلر ریولوشنز کے ایکٹیوسٹ نے آرمینیا میں اپنی کئی جلسات کیے۔ یہ بھی ذہن میں رہے کہ اس خطے میں امریکہ کا سب سے بڑا سفارت خانہ بھی آرمینیا میں ہے، جہاں سے ان ایکٹیویٹیز کو سپورٹ ملتی ہے، اور اس لڑائی کے شروع ہونے کے فوراً بعد نکول نے آرمینیا میں روس کے ٹی وی چینلز کی فری نشریات بھی بند کر دی ہیں۔ آرمینیا کے میڈیا کے مطابق ان کی حکومت نے اقتدار میں آتے ہی نہ صرف چین کے ساتھ BRI بیلٹ روڈ انیشیٹو پروجیکٹس پر کام کی رفتار کو ان آفیشیلی انتہائی سست کر دیا ہے، بلکہ امریکہ کے انٹرنیشنل ریلیجیس فریڈم الائنس میں بھی شمولیت اختیار کر لی ہے، اور یہ الائنس چین میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو اجاگر کرنے کے حوالے سے جانا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آرمینیا کی حکومت نے اپنے ملک میں ایڈمنسٹریٹو ریفارمز کرنے کے لیے ایک پروگرام بھی امریکہ کے ساتھ سائن کیا ہے۔ مندرجہ بالا اقدامات سے آرمینیا کی موجودہ حکومت کا امریکہ کی طرف جھکاؤ واضح ہوتا ہے، لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ روس سب کچھ جاننے کے باوجود بھی آرمینیا کو کیوں سپورٹ کر رہا ہے، اور اس ساری صورتحال پر چین کا رد عمل کیا ہو سکتا ہے۔ روس کے آرمینیا کو سپورٹ کرنے کی ایک بڑی وجہ CSTO کلیکٹیو سیکیورٹی ٹریٹی آرگنائزیشن دفاعی اتحاد ہے، اور اس اتحاد کی اوبلیگیشن کے تحت روس آرمینیا کو سپورٹ کرنے کا پابند ہے۔ اور دوسری صورتحال پہ دیکھا جائے تو آذربائیجان اور آرمینیا کو اسلحہ فروخت کرنے والا سب سے بڑا ملک ہی روس ہے۔ دوسری بڑی وجہ تیل اور گیس ترکی اور یورپ کو سپلائی کرنے کے آذربائیجان، جارجیا اور ترکی کے روس کو بائی پاس کرتے ہوئے توانائی کے مشترکہ پروجیکٹس ہیں۔ اس طرح یورپ کی توانائی فراہم کرنے والی سپلائی چین کا انحصار روس پر کم ہوتا جا رہا ہے۔ جرمنی تو حال ہی میں روس کے 2 نارڈ سٹریم پروجیکٹ سے علیحدگی کا اشارہ دیا ہے۔ تیسری بڑی وجہ اس علاقے میں BRI بیلٹ روڈ انیشیٹو پروجیکٹس ہیں، جن کی وجہ سے چین کا اثر رسوخ بڑھتا جا رہا ہے اور روس کا اثر کم ہو رہا ہے، اور یقیناً روس اس سے خوش نہیں، لیکن وہ کھل کر اس کا اظہار نہیں کر سکتا، کیونکہ امریکہ اور یورپ کی طرف سے روس پر لگائی جانے والی پابندیوں کے بعد روس کی معیشت کا انحصار چین پر بڑھ گیا ہے۔ اور سب سے بڑی وجہ ٹرانس
कैप्सिकम तेल और गैस पाइपलाइंस प्रोजेक्ट्स हैं। इन प्रोजेक्ट्स के तहत अजरबैजान के शहर बाकू से तुर्कमानिस्तान के शहर तुर्कमानबेसे तक ज़ेरे कैस्पियन तेल और गैस पाइपलाइंस बिछाई जानी हैं। अगर ये प्रोजेक्ट्स मुकम्मल हो जाती हैं तो सेंट्रल एशिया से तेल और गैस आसानी अजरबैजान, जॉर्जिया और तुर्की से होते हुए रूस को बाईपास कर रहे हैं और यूरोप को सप्लाई कर रहे हैं, और इससे यकीनन सेंट्रल एशिया में रूस के असर रसूख में कमी आएगी। ये प्रोजेक्ट्स रूस के लिए कितने तबाहकुन हैं, इसकी एक झलक इस साल मार्च और अप्रैल में इस वक्त देखने को मिली जब अजरबैजान रूस को पीछे छोड़ते हुए तुर्की को गैस सप्लाई करने वाला सबसे बड़ा मुल्क बन गया। इसलिए रूस के वसीतर मफाद में है कि वो आर्मीनिया को सपोर्ट करे और साथ साथ अपना असला बेच के डॉलर भी कमाता रहे। अब अगर इस खित्ते में अमेरिका के मफाद को देखें तो एक वक्त तो इस वक्त आर्मीनिया में मगरिब की हामी हुकूमत है, दूसरी तरफ अमेरिका खुलकर चीन के BRI प्रोजेक्ट्स का मुखालिफ रहा है। लिहाजा इसके मफाद में भी यही है कि आर्मीनिया को सपोर्ट किया जाए और जंग के जरिए इस खित्ते में चीन की सरमायाकारी को नुकसान पहुंचाया जाए। अब इस हालात के सितम ज़रीफ़ी देखिए कहें या मफादात ने अमेरिका और रूस को इस खित्ते को लेकर चीन और तुर्की के खिलाफ यकजा पेज पर खड़ा कर दिया है। हाय किस्मत, वो दुनिया के आज तक 50 साल से एक दूसरे के सबसे बड़े मुखालिफ रहे हैं, वो आज एक पेज पर खड़े होकर एक दूसरे की अदम दस्तयाबी में होते हुए मदद कर रहे हैं और अपने मुतज़ाद मफादात को मजलूज़ खातिर लाते हुए जंग मुसल्लत कर रहे हैं। आज ही इस टॉपिक के साथ अपने मेज़बान अली तलत को इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया।